अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन मोहतरम, ज़रा एक लम्हे के लिए सोचें। एक दिन आपकी आंखें बंद होंगी, लोग आपके इर्द गिर्द खड़े होंगे, कोई रो रहा होगा, कोई आपका नाम ले रहा होगा। फिर आपको एक ऐसी जगह ले जाया जाएगा जहां ना आपका घर होगा, ना आपकी दौलत, ना आपके दोस्त, ना आपकी शोहरत। बस आप होंगे, आपके आमाल होंगे और अल्लाह पाक की ज़ात होगी। और शायद उस लम्हे इंसान के दिल से सिर्फ एक ही सवाल निकले कि काश मैंने दुनिया में रहते हुए अपनी रूह के लिए कुछ कर लिया होता, अपनी रूह के इस सफ़र को आसान कर लिया होता। लेकिन सवाल ये है, अगर आज आपको बताया जाए कि सिर्फ 4 काम ऐसे हैं जो आपके दिल को साफ कर सकते हैं, रूह को हल्का कर सकते हैं और आखिरत की तैयारी का रास्ता आसान बना सकते हैं, तो क्या आप आज से वो 4 काम शुरू करेंगे? आज की इस वीडियो में नाजरीन मोहतरम हम हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की रूहानी और फ़िक्री पैगाम की रोशनी में उन्हीं 4 कामों को समझेंगे और आखिरी काम शायद आपकी पूरी ज़िंदगी को बदल दे। तो पहला काम है, अपने दिल से लोगों को मुआफ़ कर दें। इंसान कब्र में सिर्फ जिस्म लेकर नहीं जाता नाजरीन मोहतरम, वो अपने आमाल के साथ जाता है। लेकिन हम दुनिया में क्या करते हैं? किसी ने एक बात कही, हमने बरसों के लिए दिल में रख ली। किसी ने हमें तकलीफ दी, हमने उसे मुआफ़ी ना किया। किसी ने हमारा हक मार लिया और हमने अपनी पूरी ज़िंदगी नफ़रत के साथ गुजार दी। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात का एक बुनियादी पैगाम यही है कि दिल को बोझ से आज़ाद करना भी बहुत ज़रूरी होता है। सोचें, तसव्वुर करें, जिस इंसान को आपने 10 साल से मुआफ़ी नहीं किया, मुमकिन है वो आज सुकून से ज़िंदगी गुजार रहा हो, लेकिन आप आज भी उसके दिए हुए ज़ख्म को अपने दिल में जिंदा रखे हुए हैं। मुआफ़ करना हमेशा दूसरे इंसान पर एहसान नहीं होता, कभी कभी मुआफ़ करना अपनी रूह को आज़ाद करना होता है। तो आज रात सोने से पहले दिल में उन लोगों को याद करें जिन्होंने आपको तकलीफ़ दी और अल्लाह पाक से कहें कि या अल्लाह पाक, मैं कमज़ोर हूँ, लेकिन मैं अपने दिल का बोझ तेरे हवाले करता हूँ, मैं मुआफ़ करता हूँ, क्योंकि मुझे भी तेरी मुआफ़ी चाहिए। क्योंकि जिस दिन इंसान दूसरों के लिए दिल नर्म करता है ना जी, मुमकिन है उसी दिन अल्लाह पाक उसके लिए रहमत का दरवाज़ा खोल दे। तो अपनी रूह के सफ़र को अगर आसान करना है, आखिरत के उस सफ़र को आसान करना है, कब्र में अपनी रूह को आसान करना है, तो फिर ये पहला काम अपनी ज़िंदगी में ही कर लें। दूसरा काम नाज़रीन मोहतरम, अपने गुनाहों को मामूली समझना बंद कर दें। इंसान की सबसे ख़तरनाक आदत पता है क्या है? ये कहना, अभी तो बहुत वक्त पड़ा है, अभी तो मैं जवान हूँ, अभी ज़िंदगी बड़ी पड़ी है, बाकी अभी तौबा बाद में कर लूँगा, नमाज भी बाद में शुरू कर लूँगा, अल्लाह को बाद में याद कर लूँगा। लेकिन अगर बाद में आया ही नहीं तो सवाल तो ये बनता है ना। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की फ़िक्र इंसान को बार बार अपने अंदर झांकने की दावत देती है। दूसरों के गुनाह गिनने से पहले अपने दिल को देखें, अपनी ज़ुबान को देखें, अपनी नीयत को देखें। वो झूठ जिसे आपने छोटी बात समझा, वो दिल जिसे आपने दुखा दिया, वो हक जो आपने वापस नहीं किया, वो नमाज जो आपने जानबूझकर छोड़ दी, वो गुनाह जिसे आपने कहा अल्लाह तो बड़ा गफूर रहीम है। जी हाँ, अल्लाह पाक यकीनन बेहद मुआफ़ करने वाला है। लेकिन सवाल ये है, क्या हमने सच्ची तौबा की? आज इसी लम्हे अपने रब से बात करें। किसी लंबी तकरीर की ज़रूरत नहीं, सिर्फ इतना कह दें, या अल्लाह पाक, मैं गलत था, मैं गलत हूँ, मैंने गुनाह किए, मैं तेरे पास वापस आना चाहता हूँ, मुझे मुआफ़ कर दे। याद रखें, जो इंसान अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़ाता है, उसकी ज़िंदगी की सिमत बदलना शुरू हो जाती है। तो रूह के सफ़र को अगर आसान करना है तो ये काम भी आपको अपनी ज़िंदगी में करना होगा कि अपने गुनाहों को मामूली समझना बंद कर दें और अपने रब के यहाँ हमेशा मुआफ़ी के तलबगार रहें। तीसरा बड़ा काम जो आपको करना है अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपने जीते जी किसी इंसान का हक अपने ज़िम्मे न रहने दें। अगर अपनी रूह को कब्र के अंदर आसान सफ़र करवाना चाहते हैं तो ये तीसरा काम भी आपको करना है। ये काम बहुत अहम है। हम इबादत के बारे में सोचते हैं, नमाज, रोज़ा, ज़िक्र, लेकिन अक्सर एक छोटी चीज़ भूल जाते हैं, लोगों के हकूकुल इबाद भूल जाते हैं। किसी से कर्ज लिया और वापस नहीं किया, किसी का पैसा रोक लिया, किसी पर इल्ज़ाम लगा दिया, किसी की इज्जत ख़राब कर दी, किसी के साथ नाइंसाफ़ी की, किसी कमज़ोर का हक खा लिया। फिर हम सोचते हैं कि शायद सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, लेकिन नहीं। दुनिया में जिस मामले को आप हल कर सकते हैं उसे आखिरत के लिए छोड़ देना दानिशमंदी नहीं है।
حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات میں انسانیت، کردار اور دوسرے انسان کے ساتھ اچھا سلوک بہت گہری اہمیت رکھتا ہے، نہ صرف اس دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی، کیونکہ اللہ سے محبت کا دعویٰ آسان ہے لیکن اللہ کے بندوں کے ساتھ انصاف کرنا مشکل ہے۔ آج ایک فہرست بنائیں، سوچیں میں نے کس کا حق دبایا ہے، کسی سے میں نے معافی مانگنی ہے، کس کا قرض واپس کرنا چاہیے، کس کی دل آزاری میں نے کی ہے، اور پھر جتنا ممکن ہو سکے اس معاملوں کو دنیا میں ہی صاف کر دیں، کیونکہ زندگی کا سب سے خوبصورت سکون یہ ہے کہ آپ کا دل بھی صاف ہو اور کسی کا حق بھی آپ کے ذمہ نہ ہو۔ تو یہ بھی جیتے جی کام ضرور کر لیں تاکہ آپ کی روح کا قبر میں سفر آسان ہو جائے۔ چوتھا بڑا کام، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق زندہ کر لیں۔ اگر قبر میں اپنی روح کا سفر آسان کرنا چاہتے ہیں تو زندہ رہتے ہوئے اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ جوڑ لیں۔ اور اب وہ سب سے اہم کام، وہ کام جس کے بغیر باقی سب چیزیں ادھوری ہیں، اللہ کو صرف مشکل وقت میں یاد کرنا بند کر دیں۔ ہم بڑے عجیب لوگ ہیں، ہمارا المیہ بڑا عجیب ہے۔ جب سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں میں نے محنت کی، میں نے سب کچھ خود کیا، لیکن جب مشکل آتی ہے تب ہم کہتے ہیں کہ یا اللہ پاک تو میری مدد فرما۔ حضرت واصف علی واصف کی فکر کا ایک خوبصورت پہلو یہ ہے کہ انسان اپنے اندر اور اپنے رب کے ساتھ تعلق کو پہچانے۔ اللہ کو صرف مصیبت میں مت پکارے، خوشی میں بھی شکر کریں، تنہائی میں بھی اسے یاد کریں۔ رات کو سونے سے پہلے صرف 2 منٹ موبائل ایک طرف رکھ دیں، دنیا بند کر دیں اور اپنے رب سے بات کریں۔ کہیں یا اللہ پاک مجھے نہیں معلوم میری زندگی کتنی باقی ہے، لیکن جتنی بھی ہے مجھے اپنا بنا لے۔ یہ ایک جملہ اگر دل سے نکل جائے تو شاید انسان کی پوری زندگی کا رخ بدل جائے۔ نماز کو صرف ایک فرض نہ سمجھیں، اسے اللہ پاک سے ملاقات سمجھیں۔ قرآن پاک کو صرف پڑھنے کی کتاب نہ سمجھیں، اسے اپنے رب کا پیغام سمجھیں۔ اور دعا کو صرف مانگنے کا ذریعہ نہ سمجھیں، اسے اپنے اور اللہ کے درمیان گفتگو بنا لیں، کیونکہ جس انسان کا اللہ سے تعلق مضبوط ہو جاتا ہے دنیا کی بہت سی چیزیں خود بخود چھوٹی ہو جاتی ہیں۔ ناظرین محترم، ہم سب ایک سفر پر ہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ کچھ لوگ دنیا کے سامان جمع کر رہے ہیں اور کچھ لوگ اپنے سفر کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایک دن یہ گھر رہ جائے گا، یہ موبائل رہ جائے گا، یہ گاڑی، یہ پیسہ، یہ شہرت، سب پیچھے رہ جائے گا، لیکن ایک چیز آپ کے ساتھ جائے گی، وہ ہے آپ کا عمل۔ اس لیے آج سے صرف 4 کام شروع کر دیں۔ پہلا، لوگوں کو معاف کریں اور دل کا بوجھ ہلکا کریں۔ دوسرا، اپنے گناہوں پر سچی توبہ کریں۔ تیسرا، لوگوں کے حقوق ادا کریں اور جہاں ممکن ہو معافی مانگیں۔ چوتھا، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق زندہ کریں۔ اور یاد رکھیں، ہم نہیں جانتے کہ ہماری زندگی کا اگلا دن کب ختم ہو جائے، اس لیے توبہ کے لیے کل کا انتظار نہ کریں، معافی کے لیے کل کا انتظار نہ کریں، نماز کے لیے کل کا انتظار نہ کریں، اللہ کی طرف پلٹنے کے لیے کل کا انتظار نہ کریں، کیونکہ شاید آپ کی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ یہ ویڈیو ختم ہونے کے بعد ہونا ہے۔ آج رات سونے سے پہلے اپنے دل سے ایک بوجھ نکال دیں، ایک گناہ سے توبہ کر لیں، ایک حق ادا کرنے کا ارادہ کر لیں اور اپنے رب سے چند لمحے بات کر لیں۔ کیا معلوم یہی 4 کام آپ کی زندگی کے سب سے قیمتی کام بن جائیں۔ اللہ پاک ہمیں سچی توبہ، صاف دل، لوگوں کے حقوق ادا کرنے اور اپنی محبت و قربت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔